मोटापे का इलाज है, पुरानी कब्ज का इलाज है, अल्सर बवासीर पुरानी का इलाज है। हाँ, जो ब्लड प्रेशर से थक गए हों, मेरा टोटका यही इस्तेमाल करें। ब्लड प्रेशर का इलाज है। पुराना टाइफाइड जब बिगड़ गया हो, हर असर की नमाज यानी दिन ढलते बुखार आता हो, या फिर टाइफाइड का बार बार हमला होता हो, उसका लाजवाब इलाज है। पानी में घोल के इस्तेमाल करें। गर्म दूध में घुलवा के पुराने बुखारों के लिए मैं नीम गर्म दूध में इसका एक बड़ा चम्मच नीम गर्म दूध में इस्तेमाल कराता हूँ सुबह शाम, पुराने बुखारों के लिए। ऐसे लोग जो गर्मी में रहते हों, ऐसे लोग जिनको बहुत आला ग़िज़ा न मिलती हो, ऐसे लोग जो गर्मी में थक गए हों, उनके लिए पानी में या ये मैंने शक्कर रखी है साथ, इस शक्कर के साथ इस्तेमाल कर सकते हैं। बहुत बेहतरीन। ये गर्मियों का मशरूब भी है, ये सर्दियों का साथी भी है, ये सेहत का राज भी है, हकीकतन राज है और बहुत ज़बरदस्त राज है। मैंने इसको कहाँ नहीं इस्तेमाल किया, कहाँ नहीं इस्तेमाल किया। मोटापे में ऐसी ख़वातीन जो हामला, ज़च्चगी और उसके बाद फिर उनका मोटापा नहीं जाता, उनको मैंने इस्तेमाल कराया बाकायदगी से। कुछ मसनूई ग़िज़ाएँ ना खाएं और इसको इस्तेमाल करें। आप सर्दी में गर्म दूध में डाल के इस्तेमाल करें, नीम गर्म पानी में डाल के इस्तेमाल करें, या मुंह में डाल के ऊपर से गर्म पानी, हल्का सा ताज़ा पानी पी लें। आप गुमान नहीं कर सकते ये किस किस मर्ज़ का इलाज है। अच्छा ना, इसका एक एक ज़र्रा क्या करता है, ये चर्बी को अपने इर्द गिर्द लपेटता है। वो चर्बी एहतजाज करती है, नहीं मैंने इस जिस्म में रहना है, इसने बदपरहेज़ी की है, मुझे जिस्म में दाखिल किया है, चिकनाइयों को, चर्बियों को, कोलेस्ट्रोल को, फलां चीज़ को। वो कहते हैं नहीं मैंने निकालना है। उसको पकड़ के बांधता है, बांध के खूब तरीके से बाहर निकाल देता है इजाबत के ज़रिए। एक एक इसका बीज हमारे जिस्म का साथी है, रोगों का इलाज है, बीमारियों का इलाज है, दुखों का इलाज है। मैंने एक दफ़ा इसको एक और तरीके में इस्तेमाल कराया। एक साहब थे जो कहते थे, मैंने अपने एक सिलेबस में ना इंग्लिश में कहते थे, पढ़ा था, द मैन हु वाज ए हॉस्पिटल, इस तरह को कोई लफ्ज़ कहा। कहने लगा मैं बस वो बंदा हूँ जो वाकई हस्पताल हूँ, दुनिया का हर मर्ज़ मेरे पास है। मैंने कहा सिर्फ 40 दिन के लिए एक टोटका बताऊँगा, और 40 दिन की टोटका ये है कि इसके 2 चम्मच गिलास पानी ले ले, उसमें घोलने के बाद फ़ौरन पी जाओ, घोंट करके फ़ौरन, और अगर नीचे बैठे तो इसी चम्मच से इसको हिलाते रहें, इसको फ़ौरन पी जाओ। सुबह दोपहर शाम ले ले, सुबह शाम तो लाजिम ले ले। उसने कहा ठीक है। आप सोच नहीं सकते कि वो सिर्फ 2 हफ्तों के बाद अपनी आधी गोलियां छोड़ चुका था, बहुत गोलियां, बहुत दवाएं खाता था, और 3 हफ्तों के बाद वो चौथाई गोलियां, और 4 हफ्तों 5 हफ्तों के बाद गालिबन 40 दिन के बाद उसकी गोलियां छूट गईं, उसकी दवाएं ख़त्म हो गईं। जो बीमारियों का महवर मरकज़ बना हुआ है, जिसके इर्द गिर्द बीमारियां, रोग, तकलीफ़ें हैं, उसके लिए बहुत लाजवाब एक और फ़ायदा बताऊंगा। सदमात का इलाज है, टेंशन का इलाज है। जिसको किसी अजीज़ इस दुनिया से रुखसत हो गया, या तलाक़ें हो गई, या कोई हादसात हो गए, जिससे दिमाग माऊफ है, जिससे दिमाग ताकतवर नहीं, जिससे दिमाग ख़त्म हो चुका है, दिल की धड़कन है, छोटा सा भी धमाका हो तो दिल की धड़कन तेज़ और जिस्म कांपने लगता है, उसका बेहतरीन इलाज है। आप शक्कर के साथ गर्मियों के अलावा गर्म दूध में पिएं, या सादा पानी, नीम गर्म सादा पानी के साथ इस्तेमाल करें। ये सदमात का इलाज है, हादसों का इलाज है, शॉक्स का इलाज है, और बहुत ज़बरदस्त इलाज है। इसको समझें और इसको गौर से देखें। इसका आप एक दाना उठाएं, अगर आपके पास माइक्रो और कोई दूरबीन, खुर्दबीन है, तो आप उसे देखें। इसके एक एक दाने में सेहत की पूरी तहरीर लिखी हुई है, सेहत की पूरी तहरीर लिखी। तो इसके अंदर तो शिफा ही शिफा है, राहत ही राहत है, अता ही अता है। कुछ ज़्यादा अरसा नहीं गुजरा, मैं बैठा था तो एक साहब दूर से आ रहे थे। करीब आए तो मैं उन्हें पहचानने में मेहनत करने लगा, कोशिश करने लगा कौन है, और करीब आए तो मैंने पहचान लिया, उनसे मिला। वो तो गोश्त पोस्ट का पहाड़ था। वो मोटरसाइकिल बाइक पे जब बैठता था, आदर इधर लटका हुआ होता था, आदर इधर, और अगर थोड़ा सा इधर लटक जाता था तो खुद इधर गिर जाता था। पूछा ये क्या किया? मुझसे कहने लगे मैंने कोई 3, 4, 5 किलो बलंगू खाया है, तो बलंगू ये मेरे सामने पड़ा है, ये मैंने खाया है। कैसे खाया है? कहने बस ऐसे 2 चम्मच लेके ना
ایسے پانی میں فوراً گھول کے رکھتا نہیں تھا، پی لیتا تھا صبح، کبھی دن میں 3 دفعہ، کبھی دن میں 2 دفعہ، کبھی دن میں 4 دفعہ۔ کہا میں نے کوئی ترتیب سے نہیں کھایا، کھاتا روزانہ تھا، کبھی 2 3 4، اس کو میں نے پی لیا بلنگو، اور کچھ تھوڑی سی پرہیز کی۔ کہا میرے پاس دنیا کی ہر دوا تھی، میں نے ہر طریقہ استعمال کر لیا اپنے جسم کی چربی کو کھلانے کے لیے، اپنے جسم کے پیٹ ویٹ کو ختم کرنے کے لیے، اپنے موٹاپے کو ختم کرنے کے لیے۔ جو بلنگو نے میرا ساتھ دیا وہ کسی نے ساتھ نہیں دیا۔ آئیں اس سے دوستی کریں، آئیں اس سے اپنی نظروں سے دور نہ کریں، اور انشاءاللہ صحت مند زندگی اور باکمال زندگی کو اپنی زندگی کا حصہ۔ کیا بیماریاں اب آپ کے قریب بھی نہیں آئیں گی؟ ہاں، ایسا ہو سکتا ہے، ممکن ہے۔ موت کا انتظار کرنے والوں کے لیے امید کی ایک کرن اور انوکھا راز، رجال الغیب کے بادشاہ کا عطا کردہ ایک عمل۔ جسم سے بیماریوں کو نچوڑنے والا ایک عمل دینا چاہتا ہوں، اور وہ میرا نہیں ہے۔ تجربات، مسلسل تجربات، پھر مسلسل تجربات کے بعد سالہ سال اور صدیوں سے آزموتا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اللہ جل شانہ نے اس نظام کائنات میں مخلوق کے ذمہ مختلف ڈیوٹیاں، مختلف کام، مختلف امور سپرد کیے ہیں۔ بارش برسانے کے لیے فرشتہ مقرر کیا، روح قبض کرنے کے لیے فرشتہ مقرر کیا، وحی لانے کے لیے بھی ایک فرشتے کا انتخاب کیا، یہاں تک کہ انسانی آنکھ کی حفاظت کے لیے ایک نہیں کئی فرشتے مقرر کیے۔ اس طرح اللہ جل شانہ نے انسانوں سے بھی کچھ لوگوں کا انتخاب فرمایا جو اس دنیا میں اس کی منشا اور حکم کے مطابق مختلف امور سر انجام دیتے ہیں، مخلوق کی خدمت اور داد رسی کرتے ہیں، لوگوں کو مشکلات اور مسائل سے نکالنے کا طریقہ بتاتے ہیں، بھٹکے ہوئوں کو راہ دکھاتے ہیں۔ ہاں، اللہ یجتبی الیہ من یشاء، قرآن کہتے ہیں اللہ جسے خود چاہتا ہے اپنے حضور منتخب فرما لیتا ہے۔ آج آپ کو اللہ کے انہی خاص بندوں میں سے ایک ہستی جنہیں رجال الغیب کا بادشاہ کہا جاتا ہے، ان کا ایک واقعہ سناؤں گا، ان کا ایک خاص عمل عطا کروں گا، اور وہ جس سے انشاءاللہ آپ کو زندگی میں راحتیں، خیریں، خوشیاں اور برکتیں ملیں گی۔ یہ رجال الغیب کون ہیں؟ آئیے رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے کچھ فرمان اس کی حقیقت جاننے کے لیے پڑھتے ہیں۔ حضرت ابو قلابہ بیان کرتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میری امت میں ہمیشہ کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو اللہ سے جب بھی کوئی چیز مانگتے ہیں اللہ انہیں عطا فرما دیتے ہیں، انہی کے ذریعے ہماری مدد کی جائے گی، انہی کے ذریعے تم پر بارش برسائی جائے گی۔ اور راوی بیان کرتے ہیں میرے خیال میں آپ نے یہ بھی فرمایا کہ انہی کے ذریعے تم سے مصیبتوں کو ٹالا جائے گا۔ اس حدیث کو ابو داؤد، ابن مبارک، ابن راشد نے بیان کیا، اور حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں آپ نے فرمایا ہر صدی میں میری امت کے بہترین لوگ 500 ہیں اور ابدال 40 ہوں گے، بس نہ تو 500 میں کوئی کمی واقع ہوگی نہ 40 میں۔ جب کبھی کوئی آدمی ان 40 میں سے فوت ہو جاتا ہے تو اللہ جل شانہ 500 میں سے کسی کو اس کی جگہ پر بدل دیتے ہیں اور اسے 40 لوگوں میں شامل کر دیتے ہیں۔ جو شخص ان پر ظلم کرتا ہے اس سے درگزر فرماتے ہیں، جو ان کے ساتھ برا سلوک کرتے ہیں وہ ان کے ساتھ اچھا سلوک کرتے ہیں، جو کچھ رزق اللہ تعالیٰ نے انہیں عطا فرمایا ہے اس سے آپس میں ایک دوسرے کی داد رسی کرتے ہیں۔ حدیث کے بہت طاقتور الفاظ ہیں، بہت طاقتور روایات ہیں۔ حضرت حسن بصری بیان فرماتے ہیں یہ زمین کبھی بھی 70 صدیقین سے خالی نہیں ہوگی۔ وہ ابدال ہیں، ان میں سے کوئی آدمی فوت نہیں ہوتا مگر یہ کہ اللہ جل شانہ اس کی جگہ اس طرح کا کوئی بندہ لے آتے ہیں، ان میں سے 40 شام میں ہیں اور 30 باقی تمام دنیا میں پھیلے ہوئے ہیں۔ ایک بہت بڑی حدیث کا حوالہ ہے کتاب کا۔ آئیے اب آپ کو وہ واقعہ سناتا ہوں جسے یقیناً سننے کے لیے آپ بےتاب بیٹھے ہیں۔ عبداللہ بن مبارک رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں ہم ایک مرتبہ طرطوس کی طرف جہاد کے لیے روانہ ہوئے۔ میں ایک دستے کے ساتھ نکلا، میرے پاس ایک سواری تھی جس پر مجھے بھروسہ تھا، لیکن میرے ساتھ دوسری اضافی سواری نہ تھی۔ راستے میں میرا گھوڑا بیمار ہو کر گر پڑا، میں اس کے ساتھ بیٹھ گیا اور دوران سب لوگ آگے چلے۔ اتنے میں ایک شخص میرے پاس سے گزرا، نہایت چہرہ حسین، خوبصورت، خوشبو، پاکیزگی اور حیرت انگیز دنیا۔ اس نے کہا اے ابن مبارک، یہاں تمہیں کس چیز نے بٹھا رکھا ہے؟ میں نے کہا میں اپنے گھوڑے کے بارے